Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, this is your teacher Manzoor Ahmad Malla. Today we are going to discuss some important points from chapter number 2, that is Nationalism in India. This is for class 10th and subject is social science. So the first question that may be asked in the exams is, when did the First World War start and end? यानी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब छेड़ी गई और ये कब ख़त्म हुई? इसका सही जवाब आपको चूज़ करना है। 4 ऑप्शंस जब यहाँ पर दिए गए हैं, तो इसका सही जवाब है 1914, 1918। क्वेश्चन नंबर 2, व्हेन डिड द सेकंड वर्ल्ड वॉर बिगेन एंड एंड? सेकंड वर्ल्ड वॉर कब स्टार्ट हुई और कब ख़त्म हुई? 1913, चूँकि हमने पढ़ा है 1939 में ये स्टार्ट हुई और 1945 में ये ख़त्म हुई। सो क्वेश्चन नंबर 3 इज़, व्हेन एंड वेयर डिड द जलियांवाला बाग मैसेकर टुक प्लेस? यानी आपको बताना है जलियांवाला बाग मैसेकर जो हुआ था ये कहाँ पे हुआ था और कब हुआ था। डेट और जगह का नाम बताना है। 13 अप्रैल 1919 में अमृतसर में ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था। क्वेश्चन नंबर 4, हु ऑर्गेनाइज्ड द खिलाफत मूवमेंट? यानी जो खिलाफत मूवमेंट थी उसको किसने ऑर्गेनाइज किया? इसका सही आंसर है अली ब्रदर्स। क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 6, क्योंकि हम सिर्फ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हम उन्हीं क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं जिनको एग्जाम्स में आने के चांसेस हैं, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। क्वेश्चन नंबर 6, वेयर वाज द कांग्रेस सेशन ऑफ 1929 हेल्ड? यानी कांग्रेस सेशन जो 1929 में हुई थी ये कहाँ पे हुई थी? ये सेशन कहाँ पे हुआ था? कांग्रेस सेशन ऑफ 1929 आपको बताना है कि कहाँ पे, किस जगह पे हुआ था। लाहौर इसका सही जवाब है। इट वाज हेल्ड एट लाहौर इन 1929। क्वेश्चन नंबर 7, एट विच सेशन ऑफ कांग्रेस वाज द रेजोल्यूशन ऑफ कंप्लीट इंडिपेंडेंस पास्ड? यानी कांग्रेस का वो कौन सा सेशन था जिसमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस का रेजोल्यूशन पास किया गया? वो था लाहौर सेशन ऑफ 1929। अगेन जो हमने ऊपर डिस्कस किया, लाहौर सेशन ऑफ 1929 में कंप्लीट इंडिपेंडेंस का रेजोल्यूशन पास किया गया। क्वेश्चन नंबर 8, व्हेन वाज द फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कन्वीन्ड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कब कन्वीन की? 19 नवंबर 1930 इसका जवाब है, नवंबर 1930। क्वेश्चन नंबर 12, हु ऑर्गेनाइज्ड द डिस्ट्रेस्ड यूपी पीजेंट्स इन 1918-19? यानी यूपी पीजेंट्स जो थे उन्होंने जो मूवमेंट लॉन्च की थी, वो जो स्ट्रगल कर रहे थे, उनकी कुछ डिमांड्स थी, उस मूवमेंट को किसने ऑर्गेनाइज किया था आपको यहाँ बताना है। 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, अलूरी सीताराम राजू, बाबा रामचंद्रा। इसका सही जवाब है बाबा रामचंद्रा, यानी ऑप्शन डी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13, व्हेन वाज द सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हेल्ड? दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कब हेल्ड की गई, कब हुई थी? दिसंबर 1931। नवंबर 1930 में पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कन्वी किया गया था। दिसंबर 1931 में दूसरी राउंड, सेकंड, इसको बोलते हैं सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड। क्वेश्चन नंबर 14 इज, व्हेन वाज द सिविल डिसओबीडियंस रिलॉन्च्ड? चूँकि हमने ये पढ़ा है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो कि गांधी जी ने लॉन्च की थी,
پھر اس کو جب ایک بار کال آف کیا گیا اور اس کے بعد پھر سے اس کو ریلانچ کیا گیا. آپ کو یہاں پر بتانا ہے کہ سول ڈس اوبیڈینس کب ریلانچ کی گئی تھی. اس کا صحیح جواب ہے 1932. Question number 15. According to which act the British government could arrest without trial? کس ایکٹ کے مطابق برٹش گورنمنٹ کو یہ پاور ملی تھی کہ وہ کسی شخص کو, کسی انسان کو اریسٹ کر سکے بنا کسی ٹرائل کے؟ وہ تھا راؤلٹ ایکٹ آف 1919 جس کو ہم بلیک ایکٹ بھی کہتے ہیں. Question number 17 is because of which incidents Gandhi ji decided to withdraw the non-cooperation movement. کس حادثے کی وجہ سے گاندھی جی نے نان کوآپریشن موومنٹ کو وڈرا کیا تھا؟ وائلنس ایٹ چوری چورا. چوری چورا جو کہ بہار میں ایک جگہ ہے, وہاں جو وائلنس ہوئی تھی, لوگوں نے جب پولیس اسٹیشن کو آگ لگا دی تھی, تب گاندھی جی نے نان کوآپریشن موومنٹ کو وڈرا کیا تھا. Question number 21. When did Gandhi ji came back to India from South Africa? ساؤتھ افریقہ سے گاندھی جی کب ہندوستان واپس آئے؟ آپ کو ڈیٹ بتانا ہے 1915 جنوری 1915 AD. اس کا صحیح جواب ہے. Question number 22. In which country did Gandhi ji first try his ستیاگرہ? کس ملک میں گاندھی جی نے سب سے پہلے ستیاگرہ جو ایکسپیریمنٹ تھی, جو ایک فلسفی تھی گاندھی جی کی, کہاں پہ اس کی ایکسپیریمنٹ کی؟ کس ملک میں؟ آپ کو ملک کا نام بتانا ہے. ساؤتھ افریقہ اس کا صحیح جواب ہے. Question number 23 is who was the author of the book ہند سوراج؟ یعنی آپ کو بتانا ہے کہ ہند سوراج جو کہ ایک کتاب ہے, یہ کتاب کس نے لکھی؟ یہ کتاب موہن داس کرم چند گاندھی نے لکھی ہے, MK گاندھی. اس کا صحیح جواب مہاتما گاندھی. Question number 25. When and who founded the Indian National Congress? آپ کو بتانا ہے کہ انڈین نیشنل کانگریس کو کب اور کس نے فاؤنڈ کیا تھا, اس کی بنیاد کب ڈالی گئی تھی اور اس کا فاؤنڈر کون تھا؟ 1885 میں اس کو بنایا گیا انڈین نیشنل کانگریس کو, اور A.O. ہیوم اس کا فاؤنڈر کہا جاتا ہے. Question number 20. Which law was broken while launching the civil disobedience movement? Civil disobedience movement کو جب لانچ کیا گیا تھا, تب اس مومنٹ میں کس قانون کو توڑا گیا تھا؟ سالٹ لا. اس کا صحیح جواب ہے. Question number 30 is سائمن کمیشن arrived in India in, یعنی جو سائمن کمیشن جو ہندوستان آ رہا تھا, یہاں آیا تھا, آپ کو ڈیٹ بتانا ہے کہ یہ سائمن کمیشن نے ہندوستان کا دورہ کب کیا تھا. 1928 اس کا صحیح جواب ہے, یعنی آپشن A. Question number 32. When was civil disobedience movement relaunched? ایک بار پھر یہ کوشچن یہاں پر آیا ہے, اس کو کب ریلانچ کیا گیا تھا سول ڈسوبیڈینس موومنٹ کو؟ اس کا صحیح جواب ہے 1932. Question number 33 is when was Gandhi Irwin Pact signed? گاندھی ایرون پیکٹ کب سائن کیا گیا؟ یعنی ایک پیکٹ سائن کیا گیا تھا بٹوین مہاتما گاندھی اور لارڈ ایرون, وائس رائے آف انڈیا, جو برٹش انڈیا جو تھا, ان کے درمیان ایک پیکٹ سائن کیا گیا. اس پیکٹ کو آپ کو بتانا ہے کہ کب سائن کیا گیا. 5 مارچ 1931. آپشن C اس کا صحیح جواب ہے. تو یہ تھے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس جن کو آپ نے یاد رکھنا ہے اور اپنے نوٹ بک پہ ان کو لکھنا ہے, تاکہ آپ کو آنے والے ایگزامز میں فائدہ مل سکے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت چاہیے. اللہ حافظ.